उस गोताखोर के इर्द गिर्द 300 शार्क मछलियां मौजूद थीं। वो डरा हुआ था, लेकिन कोई शार्क मछली उसको नुकसान नहीं पहुंचा रही थी। आखिर उसमें ऐसा क्या था? नो रिटायरमेंट, रिटायर नहीं होना, इस बात को ज़हन से निकाल दें। रिटायर नहीं होना। इंसान काम करता है और रेस्ट करता है, काम करता है रेस्ट करता है। सिर्फ काम करेगा खत्म हो जाएगा, सिर्फ रेस्ट करेगा खत्म हो जाएगा। रिटायर नहीं होना। वो एक काम बताएं कि अगर आपको पैसे ना दिए जाएं, लेकिन वो काम आप फिर भी सारी जिंदगी करने के लिए तैयार हो जाएंगे। ये काम दर हकीकत आपका पैशन है। अपने टेस्ट और अपने हिडन टैलेंट के पीछे ना जाना। अगर प्रमोशन है, सैलरी अच्छी है, लर्निंग है, जॉब अपॉर्चुनिटी और काम हलाल है, फौरन शुरू कर दें। जो काम दिया गया है, दुनिया में सारी मखलूकात वो काम बेहतरीन तरीके से कर रही है। सूरज चमकता है, बकरा बड़ा होता है, उसको हम खा लेते हैं। सिर्फ एक मखलूक है जो अपने फुल पोटेंशियल पर काम नहीं कर रही, और वो है दुनिया की सारी मशहूर शख्सियात को पढ़ के देख लें, तारीख इंसानी भी उठा लें, सब के अंदर आपको एक चीज मुश्तरक नजर आएगी। एक डाइवर था, वो समुद्र में गोता लगाता और नीचे जाके अपना काम वगैरह करता, और यूं उसकी जिंदगी बसर हो रही थी। एक दिन उसने जब गोता लगाया और समुद्र के नीचे पहुंचा, तो सामने से एक बहुत बड़ी शार्क आ रही थी। ये मछली है जो कि इंसानों को खा जाती है और गोश्तखोर है, कार्निवोरस। पहले तो वो घबराया, लेकिन अचानक उसने देखा कि वो शार्क करीब आई और उसने हमला करने के बजाय उसके गिर्द सर्कल करना शुरू कर दिया, घूमना शुरू कर दिया। और फिर उसने गौर किया कि उसके मुंह में एक कांटा फंसा हुआ है, खूंटा फंसा हुआ है, जो कि मछली पकड़ने वाले वो लगाते हैं, और यकीनन ये उससे जख्मी हो चुकी है और वो उसके अंदर मुंह में ही फंसा हुआ है। उसने एक बहुत बड़ा रिस्क लिया और उस कांटे को निकालने की कोशिश की, ताकि वो उस शार्क मछली को तकलीफ से आज़ाद कर सके। थोड़ी देर की कोशिश के बाद वो कांटा निकल गया। शार्क ने हमला नहीं किया, बल्कि वो चली गई और कुछ देर बाद बहुत सी मछलियों को साथ ले आई, जिनके मुंह में वही कांटे फंसे हुए थे। उस डाइवर ने वो सारे कांटे निकाले और उसके बाद वो मछलियां शुक्र के इजहार के तौर पे, थैंक यू के इजहार के तौर पे उसके गिर्द सर्कल लगाती रहीं। अब उसका रोज का ये काम हो गया। वो नीचे आता और ऐसी मछलियों को ढूंढता, या वो मछलियां खुद उसके पास आ जाती जो कि जख्मी हालत में होती, और उनके मुंह से कांटे निकालता, या किसी और तरीके से कोई रस्सी फंसी होती तो उससे उनको आज़ाद करता। और फिर ये बात बढ़ती चली गई। वो मछलियां जो कि शार्क हैं और जो इंसान को भी खा जाती हैं, जो गोश्तखोर हैं, जो बहुत खतरनाक है, वो उसे कुछ नहीं कहती थी। उसके रिलेटिव्स, उसके घर वालों की तरफ से उसको तंबीह की जाती और उसको मना किया जाता, ऐसे ना करो, लेकिन वो अपने काम में लगा रहा। और फिर कुछ ही अरसे के बाद वो उस पूरे कैरेबियन के अंदर, यानी समुंदर का जो पोर्शन था, वहां पर मछलियों में एक बहुत मशहूर और मकबूल शख्स बन गया। वो उनके पास आती और उसको कुछ ना कहती। फिर उसने एक टीवी पर डॉक्यूमेंट्री बनाई और बताया किस तरीके से उसने वो खोटे निकाले, और 300-400 उसने वो खोटे बकायदा दिखाए भी कि ये मैंने मछलियों से निकाले और उनको आज़ाद किया, और अब ये मेरी ज़िंदगी का पर्पस बन चुका है। सो व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ योर लाइफ? आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या है? क्या ज़िंदगी हम बसर कर रहे हैं और क्या अंदाज है हमारा? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है, और हम सबको ये सोचना चाहिए कि वाकई बस हम दुनिया में जी रहे हैं, या कोई मकसद ऐसा है, कोई पर्पस ऐसा है जो कि हमें अपनी तरफ खींच रहा है और जो हमारी ज़िंदगी को कोई मीनिंग दे रहा है। इसी तरह का एक और वाकया जापान में हुआ, जिसमें वाकामिया मासुका नाम की एक खातून ने बहुत बड़ी उम्र में, कोई 74 या 78 साल की उम्र में, एक ऐप बनाई हिनाडिन नाम की। जब वो रिटायर हुई एज ए फाइनेंस ऑफिसर, उसके पास कुछ पहले इल्म था। उसने कुछ सॉफ्टवेयर इंजीनियर से ये कहा कि मुझे एक ऐसी ऐप बना दीजिए जिसके ज़रिए बूढ़े अफराद कुछ अपना वक्त गुजार सके। बहरहाल हिनाडिन नाम की ऐप उसने खुद बनाई, और ख़ुद बनाने के बाद द मोस्ट सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर का उसको एजाज़ भी दिया गया। ये ऐप इस वक्त भी iOS के ऊपर मौजूद है। मतलब कहने का मतलब ये कि यू मस्ट हैव अ पर्पस इन योर लाइफ। आपकी ज़िंदगी का जब मकसद बन जाता है, तो सबसे पहले तो आप रिटायर नहीं होते। रिमेंबर दिस कॉन्सेप्ट ऑफ रिटायरमेंट, इट नीड्स अ डिबेट। इसका क्या मतलब है कि आप अपने सारे काम छोड़ दें और बिल्कुल आइडल होकर, फारग होकर बैठ जाएं? ऐसा नहीं है। इंसान इस तरह का बना है कि वो काम करता है और फिर रेस्ट करता है, फिर काम करता है और फिर रेस्ट करता है। अगर वो मुसलसल काम करता चला जाए तब भी खत्म हो जाएगा, मुसलसल रेस्ट करता चला जाए फिर भी खत्म हो जाएगा। देयर मस्ट बी नो कॉन्सेप्ट ऑफ रिटायरमेंट।
we must continue with what we are doing. मुझे याद पड़ता है हमारे YouTube चैनल के ऊपर वो वीडियो मौजूद होगी जिसमें हमने ऑटोमेटेड जो सिस्टम होता है गायों के दूध निकालने का, वो मिल्किंग ऑफ काउज का, वो एक फॉर्म में जाके किया। तो मेरे साथ कोई दोस्त थे, तो वो जो गाय के फॉर्म के लोग थे उन सब ने हमारे दोस्त को बार बार कहा कि आपके फलां रिलेटिव ने तो आलूओं पे बड़ा काम किया है, पोटैटो पे बड़ा काम किया है। किसी ने कहा कि जनाब यहां से लेकर आगे तक आखिर तक जितने भी आलू लगे हैं वो इसके उन्हीं रिश्तेदार की वजह से हैं। वो बच्चों को खड़ा कर लेते और बताते कि आलू की फसल में क्या क्या फवायद हैं। वो फैसलाबाद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में जाते, खुद अनपढ़ थे, लेकिन वहां जाके ज़रई माहिरीन से पूछते कि जदीद तरीके आलूओं की काश्त के क्या इजाद हुए। तो वाज़ेह तौर पे लग रहा था कि वो जिनके बारे में बात हो रही है उनका एक मिशन था कि वो आलू की फसल को फरोग दें, या उनका कोई पैशन होगा। तो बस मेरे कहने का मतलब ये कि व्हाट इज योर पर्पस ऑफ लाइफ। ये तो मिसालें दी हैं मैंने, अभी इंशाअल्लाह ताला हम ट्रू पर्पस ऑफ लाइफ की तरफ भी आएंगे कि हमारा प्यारा दीन इस्लाम हमें क्या गाइड करता है। बट फर्स्ट ऑफ ऑल आई लाइक टू आस्क यू, what is your purpose of life? What is your hidden passion? How you will explore your talent in that? ये याद रखिए, आप किस चीज के साथ अटैच है, आपके अंदर का पैशन और टैलेंट क्या है, इसको एक्सप्लोर करना कोई मुश्किल नहीं है। दो सवाल अपने आप से आपने करना। नंबर 1, वो काम कौन सा है कि अगर आपको कोई पैसा ना दिया जाए वो काम आप सारी जिंदगी करने के लिए तैयार है, वो आप करते रहेंगे विदाउट एनी मॉनेटरी कंसिडरेशन, बगैर किसी एवज के, तनख्वाह के, प्रॉफिट के, वो काम आप करते रहेंगे क्योंकि वो काम करने से आपको मजा आता है। और नंबर 2, अगर आपके पास 1 बिलियन रुपीस आ जाए, 1 अरब रुपए आ जाए, अब आपको काम करने की कोई जरूरत नहीं है ना, क्योंकि पैसे तो आ गए। अब वो कौन सा काम है जो आप करेंगे? अब वो कौन सा काम है? क्योंकि इस हालत में जो काम आप करेंगे वो वही होगा जो कि आपकी रूह को टच करता है, जो आपको अंदर से मजा देता है, जिसको आप पैशन के साथ करते हैं। अब ये जो काम है ना, इसके गिर्द अपनी जॉब और अपने कारोबार को रोटेट कर लें। अगर इसी काम की आपको जॉब मिल जाती है या इसी काम का आप कारोबार कर लेते हैं तो समझ लीजिए कि जिंदगी लेजर है, जिंदगी बड़ी खुश गुजरेगी। और ये आपका हिडन पैशन है, पर्पस ऑफ लाइफ जो आपने बनाया हुआ है वो इस तरह से होगा। और सबसे बड़ी बात ये होगी कि आपको उस काम की आउटकम से कोई गर्ज नहीं होगी कि इसका नतीजा क्या निकलता है, क्योंकि उस काम को करने में आपको मजा आता है, उस प्रोसेस से आप मजा लेते हैं। बहरहाल ये याद रखिएगा कि अगर जॉब के अंदर प्रमोशन की ऑप्शन है कि आप प्रमोट होते जाएंगे, अच्छी सैलरी है और लर्निंग भी है, रिकॉग्निशन भी है, इज्जत भी है, और फिर सबसे बढ़कर वो हलाल है, तो ज्यादा शौक को ना देखिएगा बल्कि काम शुरू कर दीजिएगा। क्योंकि डिग्री के बाद अहम तरीन चीज वो तजर्बा है, एक्सपीरियंस है, और जब काम स्टार्ट होगा तब तजर्बा आना स्टार्ट होगा। रफ्ता रफ्ता लाइफ लेसन्स आते चले जाएंगे, आपका रेज्यूमे और आपकी पर्सनालिटी स्ट्रांग होगी। बहरहाल ये बात याद रखिए कि अपना मिशन ऑफ लाइफ और पर्पस ऑफ लाइफ कोशिश करें कि वो जो आपकी रेगुलर रूटीन है उसके अंदर ही आपको मिल जाए। अलग से अगर उसको आप ढूंढने जाएंगे तो हो सकता है उसके अंदर कोई प्रॉब्लम हो जाए। जैसे कोई डॉक्टर साहब हैं तो वो फ्री मरीजों का इलाज कर रहे हैं, कोई उस्ताद साहब हैं तो वो तनख्वाह भी ले रहे हैं लेकिन इसके अलावा भी बच्चों को, गली के बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तो पर्पस ऑफ लाइफ आपके अपने प्रोफेशन और रेगुलर कोर्स में हो तो वो ज्यादा सूट करेगा। वैसे तो कुछ कॉमन सेट ऑफ मिशंस हैं जो कि हम सब के ही होते हैं, जैसे बच्चों को पालना है, बंगला लेना है, गाड़ी लेनी है, मकान लेना है, बच्चों की शादी करनी है, बैंक बैलेंस बनाना। ये तो कुछ जर्नल चीजें हैं जिसको हर बंदा लिए बैठा है और उसने अपनी लाइफ के किसी न किसी मोड़ पर इन चीजों को पूरा करना है। लेकिन पर्पस ऑफ लाइफ इज मच बिगर देन दीज रिक्विजिट्स। ये जरूरियात है। मिशन और पर्पस कुछ और होता है, उसके अंदर आपकी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन होती है, आपके अंदर की सलाहियतें निखर के सामने आती हैं, आपको वो चीज थकाती नहीं है, आप उस चीज को करने में मजा ले रहे होते हैं। और आज पूरी इंसानी तारीख को उठा के देख लीजिए, जो भी नोटेबल पर्सनालिटीज हैं, यानी ऐसी नुमाया शख्सियात जो कि आज किताबों में मौजूद हैं, जिनके नाम चमकते हुए हमें नजर आ रहे हैं, इनकी जिंदगी को सोचते साथ ही कोई पर्पस जहन में आता है, कोई मकसद जहन में आता है कि इनका एक मिशन था। और ये मिशन ही होता है जो लीडर के फॉलोवर पैदा करता है, और ढेर सारे लोग किसी लीडर के साथ चल पड़ते हैं और फिर आगे जाके वो लीडर रिकॉग्नाइज होता है और उसकी जिंदगी के अंदर एक चेंज आती है। और अब आइए जनाब असल पर्पस ऑफ लाइफ की तरफ, के इस्लाम जो एक मुकम्मल दीन है
اور اس کے اندر ہر انسانیت کے پہلو کی زبردست رہنمائی موجود ہے. نو ڈائمینشن آف ہیومینٹی ہیز بین اگنورڈ، بلکہ بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو شاید ابھی ایجاد ہوں گی، اسلام نے پری رہنمائی ان کی پہلے ہی دے دی ہے. اور پرپز آف لائف کیا ہے، زندگی کا مقصد کیا ہے؟ ون لائن ہے کہ ہم نے اللہ کی عبادت کرنی ہے. اور یہ کیسے ہوگا؟ کہ اپنے ہر فیصلے، جو بھی ڈیسیژن ہم کرتے ہیں، وہ سوسائٹی کے متعلق ہے، کلچر کے متعلق ہے، آکوپیشن کے متعلق ہے، ایکیڈیمکس کے متعلق ہے، کوئی بھی ڈیسیژن ہم کریں گے وہ ڈیسیژن اسلام کی رہنمائی کے ساتھ ہوگا. کوئی قدم بھی ہم اٹھاتے ہیں تو وہ قدم ہم نے صراط مستقیم کی طرف اٹھانا ہے، وہ راہ جس کو اسلام بھلائی کی اور فلاح کی راہ کہتا ہے، اس پہ قدم اٹھانا ہے. دس از دا سمپل ون لائن پرپز آف لائف. اور اب آتے ہیں جناب ٹرو پرپز آف لائف کی طرف کہ اسلام ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے. اسلام ایک مکمل دین ہے اور انسانیت کے تمام ڈائمینشنز، تمام جو پہلو ہیں، اس کی مکمل رہنمائی اسلام ہمیں دیتا ہے. بلکہ وہ چیزیں جو بھی ایجاد ہونی ہیں، جو بھی شاید آنے والے وقتوں میں انسان دیکھے گا، اس کی پری گائیڈنس وہ اسلام ہمیں دے چکا ہے. اور اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دا پرپز آف لائف از ون لائنر، اٹس ویری سمپل اینڈ اسٹریٹ فارورڈ، کہ اللہ کی عبادت کرنا. دس از دا پرپز آف لائف. اور یہ کیسے ہوگا؟ کہ اپنے سارے فیصلے کرتے وقت مد نظر رکھا جائے کہ اللہ کی رضا کس میں ہے. آل یور ڈیسیجنس، وہ سوسائٹی کے حوالے سے ہے، کلچر کے حوالے سے، آکوپیشن کے حوالے سے، ایکیڈیمکس کے حوالے سے، فیملی سٹرکچر کے حوالے سے، کوئی بہت بڑا ڈیسیجن ہے، کوئی بہت چھوٹا ڈیسیجن ہے، ہر راہ جو ہے وہ صراط مستقیم جو اسلام نے بتائی، اسی پر ہم نے قدم اٹھانا ہے، اسی پر چلنا ہے. دس از ون لائنر. اور یاد رکھیے کہ یہ کب ہوگا؟ جس وقت ہمیں علم ہوگا کہ اللہ کی رضا والے کام کون کون سے ہیں اور اللہ کی ناراضگی والے کام کون کون سے ہیں. اگر آپ صرف اسی چیز کو مد نظر رکھ کے چلتے چلے جائیں تو آپ اپنی زندگی کا مقصد اچھے سے سرو کر رہے ہیں. دیکھیے زندگی خود ایک بہت بڑی نعمت ہے. ارشاد فرمایا کہ صحت اور فراغت، یہ دو نعمتیں ایسی ہیں جس کے بارے میں انسان دھوکے میں ہے. اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنی نعمتیں عطا فرمائی. سب سے پہلے یہ 5 سینسز آپ دیکھیں کہ آپ آنکھ سے دیکھتے ہیں، ناک سے سونگھتے ہیں، زبان سے چکھتے ہیں، کان سے سنتے ہیں، ہاتھ سے چھوتے ہیں. اب یہ سینسز بھی کتنی بڑی نعمت ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، انسان کو یہ دیا. اب اتنی نعمتیں ہمیں عطا فرمائی گئیں اور رب تعالیٰ وہ پوری کائنات کا مالک و خالق ہے، اومنی پوٹنٹ ہے، اومنی سینٹ ہے، اومنی پریزنٹ ہے، علیم و خبیر ہے، واسع ہے، وسعت رکھتا ہے. اللہ اکبر، وہ بڑا ہے، وہ بے نیاز ہے. تو اللہ تعالیٰ کا بندوں پر حق ہے کہ بندے اس کی عبادت کریں. ایک تو اتنی نعمتیں دیں، اس نعمتوں کا شکر ادا کریں، اس کی عبادت کریں. اور وہ اتنا بڑا خالق و مالک ہے کہ اس کی عبادت کی جائے. فرمایا اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی. The kingdom of skies and earth. And now who are those who have lived and are living a purposeful life? وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے واقعی اسلام کے اس اصول کو اپناتے ہوئے ایک بہترین مقصد والی زندگی گزاری؟ فرمایا جو اللہ کی یاد کرتے ہیں کھڑے اور بیٹھے اور کروٹ پر لیٹے ہوئے، اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش پہ غور کرتے ہیں. اے رب ہمارے، تو نے ہمیں بیکار نہ بنایا، پاکی ہے تجھے، تو بس ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا. So the purpose, these pious people، یہ نیک لوگ، یہ وہ جن پہ اللہ کے انعامات ہیں، انہوں نے پرپز آف لائف کو ایکسپلور کر لیا کہ ہمیں بیکار نہیں بنایا گیا. اس دنیا میں جو کچھ بنایا رب تعالیٰ نے، سب کا کوئی پرپز ہے. اور یاد رکھیے ایوری کریشن پرفارمز ایٹ اٹس فلسٹ. ہم گئے ایک جگہ پر، ہم نے اورنج کے اوپر، سٹرس کے اوپر ایک ویڈیو ریکارڈ کرنی تھی. وہاں جا کے ہم نے دیکھا کہ جو کچھ ہم نے پڑھا تھا نا کہ مالٹے کا درخت کتنا اونچا ہوتا ہے، اس میں کتنا پھل لگتا ہے، کیا اس کی رنگت ہے، کیا اس کا سارا کچھ ہے، وہاں جا کے ہر مالٹے کے پیڑ میں وہی چیز ہم نے دیکھی. یعنی ہر چیز اپنے فل پوٹینشل پہ گرو کرتی ہے. بکرے 1 سال کے اندر اتنے ہی بڑے ہوتے ہیں جتنا انہوں نے بڑا ہونا ہوتا ہے. وہی چیزیں کھاتے ہیں جو ان کے اندر ایک میکانزم بائی ڈیفالٹ سٹور ہے. اگر کوئی مخلوق پورے طریقے سے اپنے فل پوٹینشل پہ گرو نہیں کرتی نا، تو وہ صرف انسان ہے. وہ اپنی لیزینس کی وجہ سے، اپنے ایکسکیوزز کی وجہ سے،
اپنی سستی کوتاہی اور اپنی غفلت کی وجہ سے وہ پورا گرو نہیں کرتا، اس کے اندر کتنا پوٹینشل ہے اس کو وہ ہارنس نہیں کرتا، اس کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہو پاتا کہ جس مقصد کے لیے وہ پیدا کیا گیا وہ مقصد کتنا بڑا ہے اور اس کی طرف بڑھنا کیسے ہے۔ جنت میں داخلہ تو اللہ کی رحمت سے ہوگا، لیکن اس دنیا میں رہتے ہوئے ایسے کام کرنے، ایسی ڈیڈز کرنی ہے کہ اللہ کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہو جائے۔ سو یو مسٹ بی اے ڈیزرونگ کینڈیڈیٹ فار پیراڈائز۔ تو اس زندگی کا ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ آنے والی زندگی کی تیاری ابھی کی جائے، کیونکہ 2 لائفز نہیں ہے، 2 زندگیاں نہیں ملی کہ ایک زندگی میں کما لو، کھا لو، بہت پڑھ لو اور اب ایک اور زندگی ملے گی اس میں رب کو راضی کر لینا، نو۔ اور یہ زندگی بہت چھوٹی ہے، اور وہ بعد والی زندگی اس کی تو کوئی مدت ہی نہیں ہے نا، وہ تو بالکل نیور اینڈنگ ہے۔ تو عقل کا تقاضا بھی یہ ہے کہ اس زندگی کو مد نظر رکھا جائے، اس زندگی کی نعمتوں کا خیال رکھا جائے۔ اسی لیے اللہ کے نیک بندے وہ توجہ ہی نہیں دیتے تھے اس دنیا کی طرف، اس کے مال و دولت کی طرف، اس کے حسن کی طرف، اس کی آسائشوں کی طرف، کیونکہ وہ رحمان کے اس وعدے پر کامل یقین رکھتے تھے۔ انہیں پتا تھا کہ وہاں جو نعمتیں ہیں اس کی مماثل، اس کا پیرلل تو کوئی نعمت اس دنیا میں ہو ہی نہیں سکتی۔ سو دیٹ پرومس آف اللہ، دیٹ واز in their consideration always. So the main purpose of a Muslim is life as a Muslim is great. ایک مسلمان کا مقصد یہ ہے کہ میں مسلمان ہوں نا تو میری زندگی بہترین ہے ایز اے مسلم۔ آپ نے ایمان کو بھی ڈی ویلیو کر دیا۔ یقین کریں ایمان کی وہ ویلیو کیا آپ کے ذہن میں ہے؟ جب میں یہ لفظ بول رہا ہوں ایمان، بلیف، تو کیا آپ کے ذہن کے اندر اس کی اہمیت ہے کہ ایک بندے کے پاس 10 لاکھ روپیہ ہے اور ایک بندے کے پاس 10 لاکھ روپیہ نہیں ہے لیکن ایمان کی دولت ہے، تو کیا وہ اپنے آپ کو زیادہ خوش قسمت سمجھتا ہے کہ یار 10 لاکھ نہیں ہے تو کیا ہوا، ایمان کی دولت تو ہے نا میرے پاس؟ دس از دا ویلیو آف بلیف اینڈ یو مسٹ کیپ انٹو کنسیڈریشن کہ جیسے ایک مسلمان ہے اور ایک مسلمان نہیں ہے، دونوں میں فرق ہے۔ ایک ڈاکٹر ہے، وہ مسلمان ڈاکٹر میں اور ویسے ڈاکٹر میں فرق ہے۔ اس کا کانسیپٹ یہ ہوگا کہ شفا اللہ دیتا ہے، دوائی میں دیتا ہوں، اور دوسرے کا کانسیپٹ ہوگا دوائی جاتی ہے اور جا کے ایکٹ کرتی ہے۔ اوبویسلی اپیرنٹلی تو وہی ایکٹ کر رہی ہے لیکن شفا دینے والی ذات رب تعالیٰ کی ہے۔ تو جتنی عبادات ہیں ان کو پراپر ایک کنسنٹریشن کے ساتھ، پراپر پروسیجر کے ساتھ اور پراپر نالج کے ساتھ پرفارم کرنا ہے۔ نماز آپ پڑھتے ہیں تو وہ بے شرمی بے حیائی سے روکتی ہے، روزہ آپ رکھتے ہیں وہ ڈسپلن کرتا ہے، حج آپ کرتے ہیں وہ سملیرٹی اور مساوات کی طرف لے کے جاتا ہے، زکوٰۃ آپ دیتے ہیں تو وہ غربت کو ختم کرتی ہے۔ تو اسلام کا پرپز کیا ہے کہ ایک مسلمان اپنی ویل بینگ، اپنے آپ کو بہتر کرے اور جتنے اس کے ارد گرد افراد موجود ہیں سب کی بہتری کے لیے کوشش کرے اور سب اس کے ذریعے بہتر ہوتے چلے جائیں، وہ ایک معاشرے کا بہترین فرد بن کے ابھرے۔ سو ناؤ وی ہیو ڈسکس ان ٹوٹل ان ڈیٹیل دا پرپز آف یور لائف۔ آپ بھی اسلامی طرز زندگی کے مطابق اپنے پرپز کو جانیے، سمجھیے، اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے۔